अस्सलाम वालेकुम। पाकिस्तान में मलिक असलाम नवान जो सियासी खेल है वो इस कदर गंदा और नंगा हो चुका है कि जहाँ पर अब किसी को किसी की भी परवाह नहीं। और जब मैं बात कर रहा हूँ यहाँ पर किसी को किसी की परवाह नहीं, तो ये कहना बेजा ना होगा कि स्क्रिप्ट राइटर इस वक्त इस मुल्क के पाकिस्तान में एक से ज़्यादा मौजूद हैं। यानी कि किसी भी एक शख्स या फर्द वाहिद के हाथ में इस वक्त इस मुल्क के पाकिस्तान की भाग दौड़ नहीं। ये भाग दौड़ बहुत सी चीज़ों पर डिवाइड हो चुकी है, बहुत से फैक्टर्स आ चुके हैं। अभी चीफ जस्टिस उमर बंदयाल आज का जो दिन, जब मैं वीडियो रिकॉर्ड करवा रहा हूँ, आज 13 अप्रैल है और आज के दिन 11 बजे एक नहायत अहम समात होने जा रही है। वो समात क्या है? वो समात यह है कि चीफ जस्टिस उमर बंदयाल ने सुप्रीम कोर्ट प्रैक्टिस एंड प्रोसीजर बिल के खिलाफ दरख्वास्तें समात के लिए मुकर्रर कर दी। इस केस की समात चीफ जस्टिस की सरबराही में 8 रुकनी बेंच करेगा। अब उस 8 रुकनी बेंच में कौन लोग हैं? जस्टिस एजाजुल हसन, जस्टिस मोहम्मद अली मजहर, जस्टिस आयशा मलिक, जस्टिस शाहिद वहीद, जस्टिस मुनीब अख्तर, जस्टिस मज़ाहिर अली नकवी, जस्टिस हसन अजहर रिजवी शामिल हैं। तो जनामे वाला, ये तो है वो लिस्ट उन जजेस की जिन्होंने आज ये केस सुनना है। और इनकी जो दरख्वास्तें हैं वो 2 वकला ने दी और 2 शहरियों की जानब से दी गई, यानी कि 2 साइल मौजूद थे। ये मामला इतने दिलचस्प हैं कि एक जानिब सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान आज इस केस की समाअत करने जा रही है, जो बेसिकली इस वक्त अगर हम कहें कि सुप्रीम कोर्ट के दायरे इख्तियार पर डाका है तो ये कहना बेजा ना होगा। लेकिन बिल्कुल ऐन उसी वक्त आज़म नज़ीर तारड़ की सरबराही में और एहसन भून लोगों की सरबराही में एक सुप्रीम काउंसिल जो है पाकिस्तान की, उन्होंने आज हड़ताल की कॉल दी हुई थी। लेकिन उसको कसरत राय जो है सुप्रीम कोर्ट की जानिब से और पंजाब की जानिब से और दीगर जो हमारी जो डील करती हैं इन चीज़ों को, जो लॉ फॉर्म्स हैं, जो पंजाब लॉज हैं और जो रिलेटेड इससे हैं, यानी कि जितनी लोकल बार्स हैं, पंजाब बार होगी, सुप्रीम कोर्ट बार होगी और दीगर बार्स, इन सब ने मिलकर मुतफ़िक़ा तौर पर यह फैसला किया कि किसी भी कीमत पे हम इनकी कॉल पर शट डाउन स्पेशली इस कॉज पे तो नहीं देने जा रहे। ये दायरा इख्तियार के साथ छेड़छाड़ है। इसके लिए हम कभी भी आज़म नज़ीर तारड़ का साथ नहीं देंगे। सुप्रीम काउंसिल को यहाँ से हमें डिफ़र करना पड़ रहा है। तो यहाँ पर उन्होंने अपना बयानिया क्लियर कट 2 टोक दे दिए। तो बेसिकली पीडीएम को यहाँ पर एक पसपाई का सामना करना पड़ा। देखिए, आप खसियानी बिल्ली खंबा नोचे, ये बात आपने सुन रखी है। तो जब हम बात करेंगे खसियानी बिल्ली खंबा नोचे की, तो यहाँ पर आपको मैं एक बात क्लियर करता चला जाऊँ कि 1980 में जो रूल्स बने थे, जिसमें मुदाखलत का कोई आईनी इख्तियार नहीं था, और जबकि आर्टिकल 183/3 के तहत अपील का हक भी नहीं दिया गया था, एक्ट के तहत भी हक नहीं दिया जा सकता। तो ये बात बड़ी ओपन एंड शट केस है। लेकिन यहाँ पर मामलात यहाँ तक पहुँच गए कि पीडीएम को शायद नज़र आ रहा है कि यहाँ पर फैसला उनके खिलाफ आने जा रहा है। शायद इसी वजह से राना सनाउल्लाह साहब ने एक बड़ी प्यारी बात की है। उन्होंने बोला है, जिसकी लाठी उसकी भैंस वाला कानून हम इम्प्लीमेंट करेंगे और जो हमसे बन पाया हम करेंगे। यानी कि जुल्म के ये ज़ाब्ते हम नहीं मानते, बकौल राना सनाउल्लाह साहब के। उनके नज़दीक उनके साथ जुल्म सितम हो रहा है, वो मजलूम है और वो 13 जमातें से मजलूम है, और जालिम सिर्फ और सिर्फ जो है वो पीटीआई की जमात है, बकौल राना सनाउल्लाह साहब के। लेकिन चले, बाकी अगर सदर पाकिस्तान ने अभी भी इस बिल को, एक्ट को मंजूर ना किया, तो बाय द टाइम 20 अप्रैल तक ये बिल ऑटोमेटिकली पास हो जाएगा, इससे पहले कि बिल इम्प्लीमेंट हो। ये बात सुप्रीम कोर्ट ने नोटिस में लाई है और इसके ऊपर कार्रवाई आज शुरू होगी। ये होगी पहली बात। आज दूसरा अहम केस, जिसे मैं समझता हूँ नहायत अहम है, कि पंजाब में इलेक्शंस के लिए फंड्स की अदम फराहमी के मामले पर सुप्रीम कोर्ट ने अटॉर्नी जनरल, सेक्रेटरी खजाना और इलेक्शन कमीशन को 14 अप्रैल तक तलब कर लिया। ये नोटिस हो चुका है कि आज 13 तारीख को ये वाले केस से निपटेंगे और इसके बाद 14 तारीख को ये नया मामला है। बल्कि बैंक सेक्रेटरी खजाना, सेक्रेटरी इलेक्शन कमिश्नर को नोटिस भी जारी किए और अपने अफसरान को रिकॉर्ड समेत चैम्बर में तलब किया। यानी कि मुख्तारिया गल बढ़ती जा रही है और बातें हाथ से निकलती जा रही हैं। देखें, जब आपके पास कोई ग्राउंड बचे ना, तो हमने माजी में भी देखा है, अब भी देखा है और आगे भी शायद देखें, अल्लाह ना दिखाए हमें, कि पीडीएम की कुछ जमातें हैं ना, ये पर्सनल अटैक्स करना शुरू कर देते हैं। अब देखें, बुशरा बीबी की मिसाल ले लीजिए। इनके जो मुफ्ती मोहम्मद सईद साहब हैं, 5 साल से तो ये चुप रहे हैं, जैसा कि एंकर इमरान रियाज खान ने बड़ी प्यारी बात की है। वो कहते हैं कि
5 نکاح کے دوران عدت ہوا تھا اور نکاح خوان مفتی صاحب کو یہ بات 5 سال بعد سمجھ آئی۔ اللہ کسی کو کم ظرف دشمن نہ دے۔ ان کا اشارہ کس کی جانب ہے؟ کمنٹ سیکشن کھلا ہے، آپ ہماری اصلاح کر سکتے ہیں، بلکہ ان کے ساتھ ساتھ دیگر جویریہ صدیق ہیں جو ہمارے بھائی ارشد شریف کی اہلی ہیں، تو انہوں نے بھی ایک بڑی پیاری بات کی۔ وہ کہتے ہیں کہ فروری میں مجھ پر الزام لگا میں نے عدت میں شادی کر لی، جو کہ جھوٹ تھا۔ آج عمران خان اور ان کی اہلیہ پر الزام لگا دیا انہوں نے عدت میں نکاح کیا۔ ہمارا معاشرہ زنا پر تو چپ رہتا ہے، گرل فرینڈ بوائے فرینڈ پر کچھ نہیں کہتا، لیکن نکاح کو متنازع کرنے کی پوری کوششیں کیوں کی جاتی ہیں؟ ملیحہ جویریہ، آپ کا جو پوائنٹ ہے وہ ویلڈ ہے، لیکن یہاں پر ہمارے بڑے، ہمارے طاقتور، ہمارے سوچ بوجھ رکھنے والے لوگ شاید یہ سوچنے سے قاصر ہیں کہ یہ وقت وہ وقت نہیں رہا اور یہ وقت بھی ٹل جائے گا۔ باقی اس کی وضاحت بشرا بی بی نے خود دے دی تھی۔ یہ 2018 میں اگر آپ کو یاد ہو، شاید ندیم ملک کو ایک انٹرویو دیا گیا تھا، اور اس انٹرویو کے اندر کلیئرلی بولا گیا تھا کہ میں اپنے گھر سے عدت مکمل کر کے باہر نکلی ہوں۔ اور باقی اگر میں بات کروں مفتی صاحب کی، تو بقول مفتی صاحب کا اپنا ایک متنازع بیان ہے جس میں انہوں نے کلیئرلی بولا ہے کہ اگر کوئی عورت عدت میں ہے اور وہ کہہ دے اپنی عدت کے ٹائم سے پہلے کہ اس کی عدت مکمل ہو چکی ہے، تو وہ مکمل گینی جائے گی۔ یہاں پر حضرت عمر بن خطاب رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا ریفرنس بھی انہوں نے اپنے ایک بیان میں دیا، لیکن آج میری سمجھ سے باہر ہے کہ ایسے کون سے حالات پیدا ہو گئے۔ شاید کچھ لوگوں کا یہ بھی کہنا ہے کہ ماضی میں بھی مفتی صاحب جو ہیں بڑے لوگوں کے قریب رہے ہیں اور بڑی اہم سی انہوں نے کارروائیاں کی ہیں، جس میں انہوں نے بینظیر بھٹو کے خلاف بھی انہوں نے ایک ریولیوشن لانے کی کوشش کی تھی، لیکن وہ ناکام ہو گئی۔ پھر مولانا عبد القادر آزاد کو بھی لانچ کیا گیا اور وغیرہ وغیرہ، کس طرح کی جو باتیں ہیں کنٹرڈکٹ کرتی ہیں، لیکن مزید گہرائی میں پڑھنے کی ضرورت نہیں۔ میرے خیال سے لوگ یہ بات سمجھ چکے ہیں اور لوگوں کو اس بات کی بتانے کی، ایکسپلین کرنے کی ضرورت نہیں ہے کہ اس ملک پاکستان میں کیا ہو رہا ہے۔ باقی مولانا فضل الرحمان صاحب بھی اس کا حصہ شاید معذرت کے ساتھ رہ چکے ہیں۔ باقی نصرت بھٹو کی تصویریں پھینکوانا اور غیر اخلاقی حرکتیں ماضی کے اندر ہم سب دیکھ چکے ہیں۔ تو اس ملک پاکستان میں وہی پیٹرن، وہی فارمولا نئے نئے لوگوں پر لگانے کی بجائے فارمولے کو اپڈیٹ کرنا چاہیے، اور جو لوگ سمجھتے ہیں کہ جو لوگ آپ کے نزدیک اس ملک پاکستان کے مفاد میں اچھے نہیں، تو آپ ان کی جانچ پڑتال پہلے ہی کر لیجئے تو مناسب ہوگا۔ بعد میں ان کو لانچ اور ری لانچ، پھر آپریشن دبردوز، تو یہ جناب والا ایک نہایت غیر مؤثر اقدام ہے، جس سے نہ صرف ہمارے بڑوں کی عزت پر سوالیہ نشان اٹھتا ہے، بلکہ اس ملک پاکستان کی کریڈیبلٹی پر بھی اٹھتا ہے، اور نہ صرف اس ملک پاکستان کی کریڈیبلٹی پر اٹھتا ہے بلکہ عوام کے اندر بھی اداروں کی جو ہے نا وہ رسپیکٹ پہ کافی زیادہ سوالیہ نشان کھڑے ہوتے ہیں۔ لیکن ابھی تک کے لیے اتنا ہی۔ مزید ڈیولپمنٹس کے ساتھ سپریم کورٹس کی جو تمام اپڈیٹس ہیں وہ اپنے ٹویٹر پر ہم ٹائم ٹو ٹائم اپڈیٹ کرتے رہتے ہیں، اور انشاءاللہ آج بھی کوشش کریں گے جو اسپیشلی آج کی جو پروسیڈنگس ہوگی وہ آپ کے ساتھ شیئر کریں۔ ابھی تک کے لیے اپنے ہوسٹ کو اجازت دیجیے۔ فی امان اللہ، خوش رہیں، آباد رہیں، اور جس شخص نے اس ملک پاکستان کا برا چاہا اللہ اس کی نسلیں غارت کریں۔ اللہ حافظ۔